फर्स्ट ऑफ ऑल आज हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे जो रिवर्स हैं उनसे निकलने वाली इरिगेटेड कैनाल्स और लिंक कैनाल्स। तो सबसे पहले जब सतलुज रिवर पाकिस्तान में इंटर होता है तो इस पे सबसे पहले जो है वो सुलेमान की बैराज है, सुलेमान की बराज जिसको हम कहते हैं। तो उसकी राइट साइड पे दो नहरें ईस्टर्न सादकिया और फरदवा कैनाल निकलती हैं जो कि बहावलनगर को इरिगेट करती हैं, और उसकी लेफ़्ट साइड पे अपर पाकपतन निकलती है जो कि पाकपतन को इरिगेट करती है। इसी तरह से आगे चल के आगे इस्लाम बैराज है जिससे अपर बहावल और कायम कैनाल्स निकलती हैं जो कि बहावलपुर वाले इलाके को इरिगेट करती हैं। फिर रावी रिवर जो है वो इंडिया से जब पाकिस्तान में दाखिल होता है तो BRB कैनाल को साइफन दे के रावी को क्रॉस करवा के लाहौर और कसूर वाले इलाके में दाखिल किया जाता है। तो BRB नहर जो है लाहौर के बॉर्डर के साथ साथ जो चलती है और फिर आगे कसूर तक पहुंचने के बाद वो CBDC यानी कि सेंट्रल बारी दोआब और अपर दीपालपुर कैनाल में डाइवर्ट हो जाती है। और फिर आगे चल के जब दरिया रावी जो है वो लाहौर और कसूर के एंड पे पहुंचता है तो वहाँ पे भाई फिरू के पास है एक मुकाम है बल्लो की, तो वहाँ पे बल्लो की बराज है, उसको हेड बल्लो की भी कह देते हैं लोग उर्फ़े आम में। तो हेड बल्लो की पे जो है आपको LBDC लोअर बारी दोआब, LBDC लोअर बारी दोआब, ठीक है, ये कैनाल निकलती हुई नज़र आ रही है। और ये कैनाल जो है आप जो लोग अपना कसूर से उकाड़ा, साहिवाल और जहानिया या खानेवाल साइड से हैं ना, तो ख़ास तौर पे उकाड़ा साहिवाल वाले जो हैं ना वो LBDC को बड़ी अच्छी तरह से जानते होंगे। और उकाड़ा साहिवाल में LBDC के राइट साइड पे जो गांव हैं उनके नाम के साथ R नज़र आता है, जैसे 1R, 2R, 6R, 7R, 9R। और इसकी लेफ़्ट साइड पे जितने भी गांव हैं और ये जिन जिन गांवों को इरिगेट करती है उनके नाम के साथ L नज़र आता है, जैसे 12L, जैसे चीचा वतनी के साथ 11L, 12L, 14L, 15L, और ये काउंटिंग जो है वो 15L तक जो है वो जहानिया तक जाती है। अंडरस्टैंड? यानी जो लोग इन इलाकों से हैं ना उनको अच्छी तरह से पता होगा, ठीक है, वो इस चीज़ को अच्छी तरह से जानते होंगे। तो लोअर बारी दोआब जो है वो कसूर, उकाड़ा, साहिवाल और इनको इरिगेट करने के बाद आगे जहानिया और खानेवाल मियाँ चन्नू तक टच करती है, ठीक है। तो इसके साथ देखें आप एक लिंक कैनाल निकल रही है। लिंक कैनाल जो है वो एक रिवर से वो दूसरे रिवर को पानी पहुंचा रही है, वो बल्लो की सुलेमान की लिंक कैनाल है। इसको क्या कहते हैं, बल्लो की से शुरू होती है और सुलेमान की, यानी बल्लो की से शुरू होती है तो बल्लो की रावी पे है और सुलेमान की जो है वो सतलुज पे है। तो रावी से पानी लेके एक लिंक कैनाल वो एग्जैक्टली सतलुज में डालती है, ठीक है ना। और पीछे से जो पानी जो है वो फाइनली सिंध से आ रहा है, ठीक है ना। तो लिंक कैनाल जो होती हैं वो इरिगेशन पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं की जाती बल्कि वो एक रिवर से दूसरे रिवर में पानी पहुंचाती हैं, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो जो ही ये बल्लो की सुलेमान की लिंक कैनाल रावी से पानी ले जाके सतलुज में डालती है तो फिर वो हेड सुलेमान की पे इससे जो सतलुज से, क्योंकि आपको पता है कि सतलुज जो है वो इंडिया के हिस्से में चला गया सिंध तास मुआहदे की रूह से, तो इस वजह से जो है सतलुज जब पाकिस्तान में दाखिल होता है तो उसमें पानी की शदीद कमी होती है। तो उस पानी को की कमी को पूरा करने के लिए जो है लिंक कैनाल्स निकाली गई हैं और लिंक कैनाल्स सिंध से पानी जेलम में, जेलम से पानी चनाब में, चनाब से पानी रावी में और फाइनली रावी से पानी जो है वो सतलुज में डालती हैं। तो जब हेड सुलेमान की पे वो लिंक कैनाल बल्लो की सुलेमान की लिंक कैनाल ला के पानी डालती है तो हेड सुलेमान की से फिर वो फर्दर नहरें निकाली गई हैं जो कि इरिगेशन पर्पस के लिए इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। तो वैसे बल्लो की सुलेमान की से आप एक जो है वो लोअर दीपालपुर कैनाल भी निकाल ली जाती है। और इसी तरह दरिया रावी जो है वो ऐसे उकाड़ा, साहिवाल, पाकपतन के साथ साथ चलता रहता है और फिर फाइनली खानेवाल के पास जाके जो है हेड सदनाई है, ठीक है, उसको सदनाई बराज कहते हैं टेक्निकली, वैसे उर्फ़े आम में अवाम उसे हेड सदनाई कहते हैं। तो हेड सदनाई पे आप देखें सबसे पहले तो सदनाई मेलसी लिंक कैनाल आपको नज़र आ रही है, ठीक है ना। तो वो जो है सदनाई मेलसी लिंक कैनाल जो है
وہ راوی سے پانی لے کے پھر ستلج میں ڈال رہی ہے. ٹھیک ہے. تو سدنائی میلسی سدنائی کے مقام پہ جو ہے ایک نہر بھی نکل رہی ہے، سدنائی اریگیٹڈ کینال. ٹھیک ہے نا، سدنائی کینال اس کو کہتے ہیں. وہ خانیوال، ملتان، جلال پور، پیروالا اور چناب تک، یعنی ملتان کے سائڈ سے چناب گزرا ہے، تو چناب تک کی جو زمینیں ہیں وہ سدنائی سے اریگیٹ ہوتی ہیں. پھر لوور پاک پتن نکالی گئی اور میلسی کینال جو ہے وہ میلسی اور وہاڑی کو اریگیٹ کرتی ہے، اور دوسری جو ہے وہ پاک پتن کو اریگیٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے یہ 3 کینال جو ہیں وہ یہاں سے نکالی گئی ہیں. اور پھر راوی اس طرح سے جھنگ میں ایک مقام ہے احمد پور سیال، شورکوٹ سے گزر کے، اور احمد پور سیال کے مقام پہ یہ پھر جو ہے وہ چناب میں شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد جو ہمارا خاص طور پہ پنجاب کا سب سے بڑا اریگیشن کا جو ہے نا نیٹ ورک، وہ غالباً چناب کا ہے میرے خیال میں. تو دریائے چناب جو ہے وہ انڈیا کا جو آکوپائڈ جموں ہے، کشمیر ہے نا، اس کا جو جموں کا علاقہ ہے نا، وہاں سے جموں سے گزر کے پاکستان کے سیالکوٹ میں داخل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. چناب جو ہے وہ جموں سے گزر کے پاکستان کے سیالکوٹ میں داخل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو سیالکوٹ میں داخل ہونے کے فوراً بعد اس پہ مرالہ براج ہے، جس کو ہم ہیڈ مرالہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو مرالہ پہ آپ دیکھیں کہ مرالہ سے ایک تو لنک کینال نکل رہی ہے جو کہ راوی میں جا رہی ہے، اس کو مرالہ راوی لنک کینال کہتے ہیں، جو کہ ناروال شکر گڑھ کے علاقے سے جو کہ ناروال اور نارنگ منڈی وغیرہ کے علاقوں سے گزرتی ہے. مرالہ راوی لنک کینال. ٹھیک ہے. تو یہ چناب سے نکل کے اور راوی میں ڈائریکٹلی پانی دے دیتی ہے. اور سائڈ میں دیکھیں اس میں سے کوئی نہر نہیں نکالی گئی، یہ صرف چناب سے پانی اٹھاتی ہے اور راوی میں پھینک کے اس سے راوی چلنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو مرالہ راوی لنک کینال جو ہے وہ چناب سے پانی لے کے اور راوی میں ڈال دیتی ہے. اور پھر ہیڈ مرالہ پہ ہی جو ہے ایک اور کینال نکلتی ہے، اپر چناب کینال. اپر چناب کینال بیسیکلی یہ جو اپر چناب کینال ہے نا، یہ ملٹی پرپز ہے. اپر چناب کینال ایک تو اریگیٹڈ کینال ہے، اس سے مزید جو ہے وہ نہریں بھی نکلتی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو اپر چناب اس لنک کینال بھی اس کو کہتے ہیں، کیونکہ یہ چناب سے پانی لیتی ہے اور جو ہے راوی میں پانی ڈال دیتی ہے. یہ ہیڈ بلوکی کے کیونکہ یہ دیکھیں ہیڈ مرالہ سے نکل رہی ہے اور ہیڈ مرالہ سے پانی لے کے فائنلی بلوکی سے پہلے جو ہے وہ راوی میں ڈال دیتی ہے، اس سے پھر راوی جو ہے وہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. تو کیونکہ بلوکی کے مقام پہ ہم نے نہریں نکالنی ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے مرالہ راوی لنک کینال اور اپر چناب سے پانی ہم چناب سے لے کے جو ہے وہ راوی میں 2 بار اس طرح سے ڈال رہے ہیں. تو بلوکی پہ جو راوی میں پانی جمع ہو جاتا ہے وہ پھر LBDC اور بلوکی سلیمان کی لنک کینال نکالنے میں کام آتا ہے. ٹھیک ہے. اور اپر چناب کینال آپ دیکھیں، اپر چناب کینال جو ہے وہاں سے ہم BRB نہر جو ہے وہ لنک کینال نکال رہے ہیں. ایکچولی اس کا نام BRB کیوں پڑا ہے؟ بمبا والا راوی بیدیاں دیپال پور لنک کینال، کہ بیسیکلی یہ بمبا والا ایک مقام ہے جب آپ ڈسکا سیالکوٹ کی طرف جاتے ہیں، وہاں سے یہ نکلتی ہے. B بمبا والا، R راوی پہ سائفن دے کے اس کو راوی کے اوپر سے گزار دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. بیدیاں روڈ لاہور کینٹ جیسے ہیں نا، بیدیاں لاہور کے بارڈر کے ساتھ سے جو گزرتی ہے اور فائنلی دیپال پور کو پانی سپلائی کرتی ہے. دیپال پور اکاڑا یعنی قصور اور اکاڑا کو یا دیپال پور کو پانی جو ہے وہ BRB سپلائی کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو BRB جو ہے وہ کس کا ایبریویشن ہے؟ بمبا والا راوی بیدیاں دیپال پور لنک کینال. ٹھیک ہے. تو یہ ہیڈ مرالہ پہ چناب کا نیٹ ورک ہے. ٹھیک ہے. تو پھر ہیڈ مرالہ سے آگے آپ دیکھیں چناب آ رہا ہے، تو سیالکوٹ سے گزر کے جب وہ گجرانوالے والے علاقے میں داخل ہوتا ہے نا، تو وہاں پہ اس پہ ہیڈ خان کی ہے. صحیح ہے نا. تو گجرانوالہ میں ہیڈ خان کی، تو ہیڈ خان کی پہ آپ دیکھیں یہاں پہ ایک بہت بڑی نہر نکل رہی ہے جس کو کہتے ہیں LCC، لوور چناب کینال. لوور کیونکہ ہیڈ مرالہ سے تو اپر چناب نکل آئی، اور اگلا جو ہیڈ ہے ہیڈ خان کی براج، جس کو عرف عام میں ہم ہیڈ خان کی